हेलो व्यूवर्स, होप यू ऑल आर फाइन। सबसे पहले मैं आपको खुश आमदीद कहूँगा अपने चैनल हो प्रेगनेंसी एंड प्रिकॉशन पर, और आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस चैनल पर आपको प्रेगनेंसी और इससे रिलेटेड जितने मसले मसाइल होते हैं, कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, यानी हमल और हमल के दौरान जितने भी मसले मसाइल होते हैं, उन मसले मसाइल में कौन सी अद्वियात इस्तेमाल की जाती हैं, और इसके साथ साथ फर्स्ट वीक से लेकर 40 वीक तक, यानी कि बच्चे के डिलीवर होने तक जो मसले मसाइल होते हैं, या बच्चे में वीक बाय वीक जो भी चेंजिंग आती हैं, वो इसके बारे में वीडियोस आपसे शेयर करने वाला हूँ। तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि प्रेगनेंसी के 32 वीक्स, यानी कि प्रेगनेंसी की जो 32 हफ्ते होते हैं, उसमें कौन कौन सी तब्दीलियाँ बच्चे और माँ में देखी जाती हैं, और ये कौन सा मंथ चल रहा होता है, और इसमें क्या क्या चीज़ें बहुत अहमियत रखती हैं। ये सब कुछ मैं आपको आज इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ, तो मेरी वीडियो आप एंड तक ज़रूर देख लीजिएगा। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं 32 वीक्स ऑफ प्रेगनेंसी, यानी कि जब हमल का 8वां महीना चल रहा होता है, तो उस टाइम बच्चे में बहुत ज़्यादा तब्दीली आ चुकी होती है। इस टाइम आपको बच्चे की जेंडर यानी कि सेक्स पता चल चुकी होती है, और बच्चे में अगर कोई किसी भी किस्म की एबनॉर्मलिटी हो तो वो भी अल्ट्रासाउंड में इजीली देखी जा सकती है। अगर आपके डॉक्टर एक्सपर्ट हैं तो वो आपको बता भी चुके होते हैं कि आपका बच्चा नॉर्मल है या नहीं है। तो नंबर 1 बात ये है। दूसरे नंबर पे इस टाइम जो बच्चे का जो वज़न होता है वो तकरीबन 1.7 kg होता है, यानी कि 1.5 किलो से थोड़ा सा ज़्यादा होता है। और ये ऐसा टाइम होता है 32 वीक जिसमें बच्चे का वेट गेन होने के जो दिन होते हैं वो करीब आ जाते हैं, यानी कि इसके अगले आगे वाले जो 4 हफ्ते होते हैं वो बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल होते हैं। इन 4 हफ्तों में बच्चे का वेट हर हफ्ते तकरीबन 450 ग्राम पड़ता है, जिससे बच्चे की स्किन के नीचे फ़ैट डिपॉजिट होती है, जिसकी वजह से उसकी स्किन जो है चब्बी चब्बी यानी कि फूली फूली महसूस होती है। अगर 32 वीक्स में बच्चे की पैदाइश हो जाए या डिलीवर हो जाए तो उस इन बच्चों में देखा गया कि उनकी स्किन के नीचे बिल्कुल फ़ैट नहीं होती और स्किन बिल्कुल रिंकल्ड होती है, यानी कि जैसे बूढ़े लोगों की स्किन होती है तो वैसे बिल्कुल स्किन होती है। तो उसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है क्योंकि ये 4 हफ्ते जो आगे आने वाले होते हैं, तो इन 4 हफ्तों में इस स्किन के नीचे फ़ैट डिपॉजिट होती है, जिसकी वजह से ये रिंकल्ड ख़त्म हो जाते हैं। इसके अलावा 32 वीक्स प्रेगनेंसी में बच्चे के फेफड़े जो है मैच्योर होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि बच्चे ने अब बाहर आने की तैयारी करना शुरू कर ली होती है, यानी कि बाहर जैसे ही आता है वो उसने सांस लेने की जो कोशिश होती है या सांस लेने के लिए जो चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं वो ऐसा ऐसा 32 वीक्स के बाद वो मैच्योर होना शुरू हो जाती हैं। इसके साथ साथ बच्चे के जो आइज़ का कलर होता है इस टाइम वो तकरीबन ग्रे और ब्लू होता है, जो कि पैदाइश के वक्त भी इजीली देखा जा सकता है। और बच्चे का जो आइज़ का कलर है वो तकरीबन 1 साल तक चेंज होता रहता है, यानी कि बच्चा जब 1 साल का तक हो जाता है तो उसका जो उस टाइम आइज़ कलर होता है वही उसका फ्यूचर में आइज़ कलर रह जाता है। इसके साथ साथ 32 वीक्स ऑफ प्रेगनेंसी में देखा गया कि बच्चे में डाइजेस्टिव सिस्टम यानी कि निज़ाम वो तकरीबन प्रॉपर बन चुका होता है, यानी कि इस टाइम अगर बच्चा डिलीवर हो जाता है तो उसके डाइजेस्टिव सिस्टम में वो तमाम चीज़ें मौजूद होती हैं जो कि उसकी फीडिंग में बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा करती हैं। यानी ये जो चीज़ भी वो पिएगा, यानी कि ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान जो खुराक भी उसके अंदर जाएगी तो वो उसका निज़ाम इस कैपेबल होगा कि उसको सही तरीके से हाजमा कर सके। हम बात करेंगे कि 32 वीक्स में मदर यानी कि माँ के अंदर कौन कौन सी तब्दीली देखी जाती है, कौन कौन से सिम्टम्स होते हैं जो कि 32 वीक में एक प्रेग्नेंट फीमेल महसूस करती है। तो 32 वीक्स में क्योंकि हार्मोन बहुत ज़्यादा तब्दील हो चुके होते हैं, तो इस दौरान देखा गया कि बहुत सारी जो मदर्स होती हैं वो यही शिकायत करती हैं कि उनकी और दांतों में गम्स यानी कि कमज़ोर होना शुरू हो जाते हैं, यानी कि ब्रश करने से उनके गम्स ब्लीड करते हैं, इवन सेंसिटिविटी उनके गम्स में बढ़ जाती है। ब्रश के दौरान ब्लीडिंग होना बहुत नॉर्मल बात है। उसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है क्योंकि उनकी बॉडी में बहुत ज़्यादा हार्मोन तब्दील हो जाते हैं, जिसकी वजह से उनको ऐसा मसले मसाइल का सामना करना पड़ता है। दूसरे नंबर पे ये भी शिकायत सामने आती है कि उनके दांत ऐसे लगते हैं कि वो भी गिर जाएंगे, यानी कि लूज़र महसूस होते हैं। उसकी वजह ये है क्योंकि बहुत सारे हार्मोन की तब्दील होने की वजह से लिगामेंट्स जो होते हैं, लिगामेंट्स के जो मसल लिगामेंट्स होते हैं वो रिलैक्स हो जाते हैं, जिसकी वजह से दांत हल्के हल्के महसूस होते हैं या ऐसे लगते हैं कि अभी गिर जाएंगे, यानी कि दांतों की कमज़ोरी का सामने आना बहुत मामूली बात है 32 वीक्स में।
اس کے ساتھ ساتھ 32 ویکس میں دیکھا گیا کہ ڈائریا یعنی کہ پیچز کا ہونا بھی ایک معمولی بات ہے، لیکن اگر یہ پیچز حد سے زیادہ ڈائریا بہت زیادہ رہ جاتا ہے یا پانی کا ڈی ہائیڈریشن بہت زیادہ ہو جاتی ہے تو یہ بچے کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ تو اس میں کوشش کیجیے کہ 32 ویکس میں آپ 32 ویکس کے بعد جتنے ویکس ہیں اس میں پلینٹی آف واٹر کا استعمال کریں، یعنی کہ پانی کا حد سے زیادہ استعمال کریں تاکہ آپ اس قسم کے مسئلے مسائل سے بچ سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھا گیا ہے کہ لیگس کریمپس کا ہونا ان ہفتوں میں بہت زیادہ کامن ہے، اور اس دوران دیکھا گیا کہ لیگس کریمپس کی وجہ سے رات کی جو نیند ہوتی ہے وہ کافی زیادہ ڈسٹرب ہوتی ہے، جس کی وجہ سے دیکھا گیا کہ بہت ساری فیمیلز اٹھ کر اپنے ٹانگوں کو مساج کر رہی ہوتی ہیں یا ٹانگوں کو تکیہ رکھ کر ان ٹانگوں کی تھوڑا اونچائی پہ رکھتی ہیں تاکہ ان کو تھوڑی راحت مل سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھا گیا ہے کہ 32 ویکس میں کیونکہ بچے کا ویٹ بہت زیادہ بڑھ چکا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے پیلوک پریشر میں اضافہ ہوتا ہے تو بیک پین ہوتا ہے نارملی، اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھا گیا ہے کہ کیونکہ بچے بہت زیادہ گرو کر ہوتا ہے تو پیٹ کا سائز جو ہوتا ہے ویسے زیادہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اٹھنا بیٹھنا کافی زیادہ مشکل ہو جاتا ہے، اور سانس میں بھی شارٹنس آف بریتھ بہت زیادہ آ چکی ہوتی ہے، کیونکہ پیٹ جو ہے اوپر سے وہ لنگس کی طرف ایک پریشر پول کر رہا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے یہ مسئلے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ 32 ویکس میں دیکھا گیا ہے کہ ماں میں جو تبدیلی محسوس ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ ان کا اسٹمک اپسیٹ رہتا ہے۔ اس کی ایک وجہ یہ ہے کیونکہ بچے کی خاص پریشر جو ہے کہ اسٹمک پہ پڑ رہا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ ایسیڈیٹی پروڈیوس ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اسٹمک کا اپسیٹ رہنا ایک کامن فینومینا ہے۔ ساتھ دیکھا گیا ہے کہ 32 ویکس میں اگر آپ کا ویٹ بہت زیادہ یعنی اچانک بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، یا آپ کے سر میں درد رہ جاتا ہے، یا آپ کی وی این میں پرابلم آنا شروع ہو چکا ہے، یا اس طرح کا کوئی بھی مسئلہ سامنے آ جاتا ہے، یا بلڈ پریشر میں اضافہ ہو جاتا ہے جسے پریگننسی میں بہت زیادہ خطرناک سمجھا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پفینس اور سویلنگ آ جاتی ہے ہاتھ اور پاؤں اور آنکھوں کے ارد گرد، تو یہ چند ایسی علامات ہوتے ہیں جو کہ کافی زیادہ پریشان کن ہوتے ہیں، جس کو سیریس لینا بے حد ضروری ہوتے ہیں۔ اگر آپ کو ان میں سے کسی بھی مسئلے مسائل کا سامنا ہوتا ہے، خاص طور پہ 32 ویکس کے بعد جتنے بھی ویکس ہوتے ہیں ان میں اگر کوئی بھی اس قسم کا کوئی بھی مسئلہ سامنے آتا ہے تو فوری طور پر اپنے ڈاکٹر یا گائنیکولوجسٹ سے سجیسٹ کریں تاکہ وہ اس کا فوری طور پر ٹریٹمنٹ کر کے جو یہ مسئلے مسائل ہیں اس سے فوری طور پہ چھٹکارا پایا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ 32 ویکس میں دیکھا گیا کہ وہ کیلشیم سپلیمنٹ اور بچوں کی ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے مختلف قسم کے دوسرے فارمولا ملک بھی ڈاکٹر پرسکرائب کر کے دیتے ہیں تاکہ آنے والے بچہ ایک ہیلتھی زندگی گزار سکے، اور مدر کے لیے مختلف قسم کے وٹامنس خاص طور پہ فولک ایسڈ، آئرن اور کیلشیم کی مختلف قسم کے سپلیمنٹس پرسکرائب کر کے دیے جاتے ہیں تاکہ کسی بھی قسم کی ماں کو کسی بھی قسم کی کمزوری خاص طور پہ انیمیا جیسے مسئلے مسائل سے بچایا جائے، کیونکہ دیکھا گیا ہے کہ اگر بچے کے ڈلیور ہوتے وقت ماں انیمیا کا شکار ہو یعنی کہ خون کی کمی کا شکار ہو تو بچے کے لیے بھی اور مدر کے لیے دونوں کے لیے یہ ڈینجرس ثابت ہو سکتا ہے۔ تو یہ چند ایسی پریکاشنز ہیں یا احتیاطیں ہیں یا ضروری انفارمیشن ہے جو کہ 32 ویکس میں آپ کے لیے جاننا بے حد ضروری ہے۔ تو یہ امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولیں گے۔ تھینک یو۔